आप सब पर सलामती हो। अख्तर उस्मान का लिखा हुआ है, एक रंज बे पैराया ज़र क्यों नहीं जाता, कशकोले हवस है तो ये भर क्यों नहीं जाता। वो आईना रो है तो मेरा रूप दिखाए, मैं उसके मुकाबिल हूं सवर क्यों नहीं जाता। दरिया का तला तुम तो बहुत दिन की कथा है, लेकिन मेरे अंदर का भंवर क्यों नहीं जाता। कहते हो कि हो उसवे शब्बीर पे कायम, दरबार में क्यों जाते हो सर क्यों नहीं जाता। जब रूह से कहते हो कि लब्बैक हुसैना, फिर जी से यजीदों का ये डर क्यों नहीं जाता। तुम साहिबे मानी हो तो तमसाल ये मत जाओ, इल्जाम कभी आईने पर क्यों नहीं जाता। लो शाम गई रात है काबूस है मैं सुबह का भूला हूं तो घर क्यों नहीं जाता। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लापता अफराद के केसेस की बराह रास्त समाअत के लिए लाइव स्ट्रीमिंग लिंक जारी कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट अपडेट कर दी गई है, जिस पर लाइव स्ट्रीमिंग का लिंक दे दिया गया। हाई कोर्ट के इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट की तरफ से लाइव स्ट्रीमिंग के इंतजामात मुकम्मल किए गए हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने लापता अफराद के केसेस लाइव स्ट्रीम करने की हिदायत दी थी और अदालत ने अहमद फरहाद बाजियाबी केस की गुज़श्ता समाअत की भी लाइव स्ट्रीमिंग का हुक्म दिया था। ये वाज़ेह रहे कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी बाज़ केसेस की समाअत जो है वो बराह रास्त नशर की गई थी। जिस तरीके से आज जो समाअत है उसको भी बराह रास्त नशर किया गया, जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से थी। जो पहले समाअतें थी उसमें साबिक वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के सदारती रेफरेंस की समाअत भी बराह रास्त नशर की गई थी। लेकिन हुकूमत की तरफ से या पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था, जिसमें जो समाअतें हैं उसके ऊपर रिमार्क्स जो हैं उसका तज़किरा करने से मना किया गया था, उसे ऑन एयर करने से मना किया गया था, उसे टिकर्स, हेडर्स या तबसरों का हिस्सा बनाने से मना किया गया था और उस पर बाकायदा तौर पर डायरेक्शन जारी की गई थी कि जो रिमार्क्स किए जाते हैं समाअतों में उसका तज़किरा नहीं किया जाएगा। हाँ, अदालतें जो फैसला करेंगी उनके तज़किरे किए जाएंगे और आप उसके ऊपर बहस मुबाहिसा कर सकते हैं, लेकिन जो दौरान समाअत रिमार्क्स हैं, दलाइल हैं, उसके ऊपर, शहादतों के ऊपर कोई बात नहीं की जाएगी। और उसकी बुनियाद भी इसी केस को बनाया गया था जिसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने बड़े दबंग किस्म के रिमार्क्स किए थे और उनके रिमार्क्स के बाद सोशल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर बहुत सी चहमगोइयाँ होने लगी थी कि किस तरीके से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने दूसरे लोगों को मुखातिब किया है, उन्होंने रियासत की तारीफ़ क्या की है और फिर उसके साथ साथ उन्होंने दीगर लोगों को मुखातिब करते हुए अदालत बुलाने का जो इंदिया दिया था। उसके बाद बाकायदा तौर पे हुकूमत की तरफ से एक्शन लिया गया और फिर पैमरा की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ और कदगने लग गई कि आप समाअतों के ऊपर बात नहीं करेंगे और फिर उसके बाद तौहीन अदालत या तौहीन पैमरा का नोटिस भी जारी करने के अहकामात पिछले दिनों हमें देखने में आए थे। लेकिन आज के दिन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से हुआ है, ये मुस्तकबिल के अंदर क्या कशीदगी को मज़ीद हवा देगा या इससे हुकूमत की तरजीहात में कुछ फ़र्क पड़ेगा और हुकूमत के इक़दामात में कुछ फ़र्क पड़ेगा, वो देखने की ज़रूरत है। लेकिन आज के दिन जो कुछ चीज़ें रूनमा हो रही हैं, मिसाल के तौर के ऊपर जब आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की समाअतें जो हैं वो एक समाअत जो है उसे बराह रास्त नशर करने पर पाबंदी लगाई जाती है और दूसरी समाअत को बराह रास्त नशर कर दिया जाता है, तो इसका इम्पैक्ट क्या पड़ने वाला है। और दूसरा, कानूनी मंजरनामे से ये खबर ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई इमरान खान और बुशा बीबी के खिलाफ अदालत में निकाह केस दूसरी अदालत ट्रांसफ़र करने की दरख्वास्त मंजूर कर दी है और ये इद्दत निकाह केस की जो दूसरी अदालत में ट्रांसफ़र की दरख्वास्त मंजूर की गई है, ये शाहरुख अर्जुमन साहब की दरख्वास्त के ऊपर की गई है, जिन्होंने पहले ये केस सुना था। इमरान खान और बुशा बीबी के खिलाफ इद्दत में निकाह केस में पेशरफ्त ये हुई है कि जज शाहरुख अर्जुमन की दरख्वास्त को मंजूर करते हुए डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शाहरुख अर्जुमन से एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अफजल मजोका की अदालत को ये केस ट्रांसफ़र कर दिया गया। बुशा बीबी के साबिक शौहर खावर मानिका ने जज शाहरुख अर्जुमन पर एतराज़ किया था और पहले एतराज़ को मुस्तरद कर दिया गया था, फिर फैसला महफूज हुआ था और जिस दिन फैसला सुनाया जाना था उस दिन फिर एतराज़ उठाया गया, जिसके बाद जज साहब ने केस दूसरी अदालत ट्रांसफ़र करने के लिए चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तवस्सुत से ख़त लिखा था और उस ख़त की मंजूरी हो चुकी है। अब बहुत सारे कानूनी माहिरीन ये बात करते हैं कि जब एक केस का फैसला महफूज हो चुका हो तो फिर वो केस जो है वो दूसरी अदालतों को मुंतकिल नहीं हो सकता, क्योंकि अगर आप किसी दूसरी अदालत को वो केस मुंतकिल करेंगे तो फिर आपको बुनियादी तौर पर पहले स्टेप से ही उसकी कार्रवाई का आगाज़ करना पड़ेगा, तमाम शहादतें दोबारा से कलमबंद होंगी और ये डिले टैक्टिक्स में शुमार होता है। कभी भी फैसला जो है
وہ محفوظ ہونے کی صورت میں دوسری عدالتوں میں منتقل نہیں کیا جاتا۔ ہاں، اسلام آباد ہائی کورٹ یہ بھی کر سکتی تھی، چیف جسٹس یہ بھی حکم دے سکتے تھے کہ جو فیصلہ محفوظ کیا گیا ہے اس کو سنایا جائے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ اپیل جہاں پہ کرنا چاہیں وہ اپیل دائر کر سکتے ہیں، لیکن ان کی طرف سے بھی دوسرے جج کو جو کیس منتقل کر دیا گیا، تو اب یہ کیس کا جو مستقبل ہے وہ کافی طویل دکھائی دیتا ہے، کیونکہ اگر آپ اس کیس کو دیکھیں اور اس کیس میں گواہوں کو دیکھیں، پھر ملزمان جو ہیں ان کی شہادتوں کو دیکھیں، ان کے بیانات کو دیکھیں، اور پھر ان کے سابق خاوند کی بیان اور ان کی جو شہادتیں ہیں ان کو دیکھتے ہوئے، پھر ان کی جو بیٹیاں تھیں ان کی شہادتیں، وہ تمام پروسیس مکمل تھا۔ اب پہلے سٹیپ سے اس کا دوبارہ آغاز ہوگا تو کیا بنے گا؟ دوسری طرف سپریم کورٹ میں سنی اتحاد کونسل کا مخصوص نشستیں نہ ملنے کے خلاف کیس کی براہ راست سماعت جاری ہے۔ میں جب آپ سے مخاطب ہوں، جب یہ ریکارڈنگ کر رہا ہوں، تو اس وقت تک چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 13 ججز پر مشتمل فل کورٹ جو ہے وہ مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی جو ہیں وہ طبیعت ناسازی کے باعث فل کورٹ کا حصہ نہیں ہے۔ سنی اتحاد کونسل کی طرف سے وکیل جو ہیں وہ فیصل صدیقی ہیں جو روسٹم پہ آئے، اور ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا شاہ فیصل اتمان خیل جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے سامنے پیش ہوئے، جبکہ سنی اتحاد کونسل کے جو وکیل فیصل صدیقی تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ یہاں 2 مختلف درخواستیں جو ہیں وہ عدالت کے سامنے ہیں، جبکہ ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا نے کہا کہ پشاور ہائی کورٹ میں ہماری حکومت کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر ہے، یعنی ہائی کورٹ میں حکومت کے خلاف ہی توہین عدالت کی درخواست دائر ہے، اور پشاور ہائی کورٹ کے آرڈر پہ عمل نہ کرنے پہ توہین عدالت کی درخواست دی گئی تھی، اور سپریم کورٹ جو ہے وہ پہلی سماعت کے اوپر پشاور ہائی کورٹ کا متعلقہ جو فیصلہ ہے وہ معطل کر چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کنول شوذب تھی، ان کی طرف سے بھی وکیل جو ہے وہ سلمان اکرم راجہ پیش ہوئے، حالانکہ سلمان اکرم راجہ کا اپنی نشست کے لیے ایک الگ کیس ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے آج یہ کہا ہے کہ کنول شوذب نے فریق بننے کی متفرق درخواست کو دائر کیا، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ فیصل صدیقی کو دلائل مکمل کرنے دیں، پھر ہم آپ کو بھی سنیں گے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے استفسار کیا کہ کیس میں فریق مخالف کون ہے، بینیفیشری کون تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی پوچھا گیا کہ جنہیں فریق بنایا گیا ہے وہ کون ہے، جس پر فیصل صدیقی صاحب نے بتایا کہ جنہیں اضافی نشستیں دی گئیں وہ بینیفیشری ہیں، اور مجموعی طور پہ یہ جو نشستیں تھیں یہ متنازع نشستیں تھیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے پوچھا کہ قومی اسمبلی میں کتنی اور صوبائی اسمبلی کی کتنی نشستیں ہیں، یہ تفصیل دے دیں۔ فیصل صدیقی صاحب نے یہ بتایا کہ قومی اسمبلی کی 22 نشستیں ہیں، اور صوبائی اسمبلی کی مجموعی طور پہ اگر نشستیں دیکھیں تو وہ 55 نشستیں ہیں جو متنازع بنتی ہیں، یعنی مجموعی طور پہ ان کو بتائیں تو یہ 77 نشستیں ہیں جو متنازع ہیں۔ وکیل فیصل صدیقی صاحب نے یہ بھی بتایا کہ جو متنازع نشستیں ہیں وہ سندھ اور پنجاب کی ہیں، ایک پیپلز پارٹی 2 MKM کو ملی، جبکہ پنجاب اسمبلی میں 21 نشستیں متنازع ہیں، جس میں سے 19 نشستیں پاکستان مسلم لیگ نون کو ملی، ایک پیپلز پارٹی کو ملی، اور ایک استحکام پاکستان پارٹی کو ملی۔ اقلیتوں کی ایک متنازع نشست جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو ملی اور ایک پاکستان پیپلز پارٹی کو ملی۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں 8 متنازع نشستیں تھیں جو جمعیت علماء اسلام فے کو ملی، اور خیبر پختونخوا اسمبلی میں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی 5 نشستیں ملی ہیں۔ ایک نشست جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین اور ایک جو ہے وہ عوامی نیشنل پارٹی کو ملی، اور خیبر پختونخوا میں 3 اقلیتوں کو متنازع نشستیں بھی دوسری جماعتوں کو دے دی گئیں۔ جسٹس حسن اظہر رضوی تھے جو اس 13 رکنی بینچ کا حصہ ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ ان جماعتوں نے اپنی نشستیں کتنی جیتی ہیں، جس پر سنی اتحاد کونسل کے وکیل نے عدالت کو تمام جماعتوں کی نشستوں کی تفصیل بتائی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام فے نے سنی اتحاد کونسل کی اپیل کی مخالفت کی ہے۔ مخالفت کیوں نہیں کریں گے، وہ بینیفیشری اس کے اندر ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان نے جمعیت علماء اسلام فے کے وکیل کامران مرتضیٰ سے مکالمہ کرتے ہوئے پوچھا کہ آپ کی جماعت کا پورا نام کیا ہے، جس پر کامران مرتضیٰ نے بتایا کہ ہماری جماعت کا نام ہے جمعیت علماء اسلام پاکستان۔ تو پھر جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے وہاں پہ سوال یہ اٹھایا کہ اگر آپ کی جماعت سے فے نکال دیں تو پھر کیا حیثیت ہوگی، جس پر وکیل کامران مرتضیٰ صاحب نے یہ کہا کہ پارٹی کا لیڈر نکل جائے تو پارٹی کی کوئی حیثیت نہیں رہتی۔ تو اس ضمن کے اندر یہ سماعت ابھی تاحال جاری ہے، اور اس سماعت کے کانسیکوینسز کیا پڑیں گے، کیونکہ یہ مفاد عامہ کا معاملہ ہے، براہ راست اس کی نشریات ہیں، اور آنے والے دنوں میں اس کا امپیکٹ کیا پڑے گا، اور براہ راست نشریات جو اس کی جاری ہو رہی ہیں، اسٹریمنگ، لائیو اسٹریمنگ کی جو اجازتیں دی جا رہی ہیں، تو عدالتی منظرنامے میں کتنی بہتری آئے گی اور حکومت کتنی مشکل میں پھنسے گی، اس کے لیے وقت کا انتظار ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔